नवाए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया। पाकिस्तान के निज़ाम के अंदर जो एक इस्लाहाती जो तस्वर है वो नागुज़ीर तस्वर किया जाता था, किया जा रहा है और आइंदा भी ये तस्वर जो है वो किया जाता रहेगा, क्योंकि यहाँ पर जो निज़ाम आइन और कानून के जो तकाज़े होते हैं उसके मुताबिक चलाना जो है वो एक ऐसा अमल तस्वर किया जाता है कि जो नाकाबिले अमल के साथ साथ जो है वो एक जो मुफीद नताइज का भी हामिल नहीं होता। तो इस वजह यहाँ पर ये सोच और फिक्र जो है वो हमें आइन और कानून से जहाँ तक दूर कर देती है, वहाँ पर फिर ऐसे पहलू भी पैदा हो जाते हैं कि जो मुल्क और कौम के अंदर जो है वो एक इंतशार का सबब भी पैदा करते हैं। मैं अगर पोलिटिकल साइंस के तालिब इल्म के तौर पर पाकिस्तान के निज़ाम को बेहतर बनाने के लिए मैं आइन और कानून के जो ज़ाब्ते हैं उस पर अमल करना तो एक नागुज़ीर ज़रूरत है, लेकिन जब हम उससे मावरा रास्ते तलाश करते हैं, जिस तरह हाइब्रिड निज़ाम को आजकल कहा जाता है, पाकिस्तान के निज़ाम की कामयाबी ज़रूरी है। जब ये कहा जाता है कि पाकिस्तान के अंदर जो रियासत है वो अपने अगराज़ मकासद को हासिल ही नहीं कर सकती जब तक एस्टेब्लिशमेंट का जो किरदार ना हो, तो इस कहते हैं जब सियासी निज़ाम की अपनी कारकर्दगी के अंदर ये सवालिया निशान उनकी अपने क़यादत के अंदर पाया जाता हो और अपनी पॉलिसी और अपनी सोच और फिक्र के अंदर पाया जाता हो, तो फिर आइन और कानून के जो ज़ाब्ते हैं, इसका मतलब है कि उस पर अमल दरामद का कहीं ना कहीं तस्वर जो है वो अपनी अहमियत खोता हुआ नजर आता है। तो ऐसे ही हालात वाक़यात के अंदर अगर हम मुख्तलिफ आइनी तरमीम का सहारा लेते हैं, कभी 26 कभी 27 और फिर अब ये तस्वर किया जा रहा है कि 28th अमेंडमेंट आने वाली, तो यहाँ पर जहाँ पर हम अपने मसाइल को हल करने का जो रास्ता जो है वो कानून और आइन को तब्दील करके या कानून और आइन के जो है मावरा कोई रास्ता तलाश करके जो है वो हासिल करने की कोशिश करते हैं, तो मैंने सोचा इन हालात वाक़यात से फ़ायदा उठाते हुए क्यों ना मैं भी अपनी एक सोच और फिक्र जो है वो इस निज़ाम को बेहतर बनाने के लिए आपके साथ शेयर कर लूँ। अगर हम पाकिस्तान के निज़ाम के अंदर देखा जाए तो ये एक तस्वर जो है वो पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट के अंदर पाया जाता है कि वो अपने सरगर्मियों के लिहाज से आज़ाद और खुद मुख्तार है, हत्ता कि उनके साथ जो वाबस्ता अफराद हैं उनके भी सरगर्मियों के लिहाज से जो कानून और कानून का जो नफाज है, सज़ा और जज़ा का जो अमल है, वो अदारा जो है वो खुद अपने जो है मानी और मफहूम और अपने वज़ा करदा दायरा कार निज़ाम के तहत जो है वो इख्तियार करेगा। अगर हम पोलिटिकल साइंस की ज़बान में बात करें तो डेट इज़ कॉल्ड द एडमिनिस्ट्रेटिव जस्टिस, जबकि किसी इदारे से मुतल्लक जो अफराद हैं उनके इदारों के से मुतल्लक अफराद की जो सरगर्मी है उनके ऊपर जो है वो जो इख्तियार है वो उसी इदारे को हासिल हो, और इसके पीछे लॉजिक और रीजनिंग ये होती है कि वो इदारा ज़्यादा बेहतर तरीके से जो है वो उस सरगर्मी का जो है वो उस फर्द के लिहाज से देख सकता है और उसके जो सज़ा और जज़ा का जो अमल है उसको इख्तियार करके उसके इख्तियार कर सकता है, क्योंकि उससे ज़्यादा बेहतर इल्म होता है अपने इदारे के मुतल्लक अफराद से मुतल्लक और उनकी सरगर्मियों से मुतल्लक। लिहाजा इंसाफ का तकाजा यही है कि हर इदारा जो है वो अपने अफराद को जिन भी सरगर्मियों को कानून के दायरे के अंदर लाना मकसूद हो उसे उस कानून के मुताबिक जो है उसका जो इदारे का कानून है उसके तहत परखा जाए। और इसके लिए हमने एक जो टर्म इस्तेमाल करते हैं डेट इज कॉल्ड द एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ, अगरचे बहुत से दीगर इसके ऊपर तनकीद के पहले, लेकिन एक कॉन्सेप्ट के तौर पर बाहर क्या एक मैसेज दिया जाता है कि जो जस्टिस है वो उसी वक्त आ सकता है बेहतर कि जब रियासत के अंदर मुख्तलिफ इदारे जो है वो अपने अफराद को जो उन इदारों से मुतल्लक जो सरगर्मियाँ के साथ वाबस्ता इदारों के साथ है वो उन इदारों के कंट्रोल के तहत चलाए जाएँ या उन पर सज़ा और जज़ा का निज़ाम उस कवानीन के तहत किया जो उस इदारे के। पाकिस्तान के अंदर हमने एडमिनिस्ट्रेटिव जस्टिस का असूल जो है वो यकीनी बात है कि एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से इख्तियार कर रखा है, और ये हमने अमली तौर पर जो इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी के तस्वर के तहत भी इख्तियार किया रखा है और कर रहे हैं कि जहाँ पर जो इंसाफ के साथ वाबस्ता जो अफराद हैं उनके जो सरगर्मी है उसके सज़ा और जज़ा का निज़ाम जो है वो एक ऐसी बॉडी के ज़रिए सर अंजाम दिया जाए कि जो उस इदारे के अफराद पर मुश्तमिल है। तो डेट इज़ द बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ द पोलिटिकल साइंस विच कॉल्ड एडमिनिस्ट्रेटिव जस्टिस। मैं अगर पोलिटिकल साइंस के तालिब इल्म के तौर पर देखूँ तो ये तस्वर पाकिस्तान के जो सियासी निज़ाम के अंदर अनसर्टेनिटी के जो कबाहतें पैदा होती हैं उस कबाहतों के लिए हम जहाँ कानून साजी करते हैं, जहाँ पर जो है वो मुहाजराई की कोई कैफियत पैदा करते हैं, वहाँ पर आइनी तरमीम करना वहाँ जाकर हम एक और तस्वर को इख्तियार कर सकते हैं डेट इज़ कॉल्ड जिसको हमने एस्टेब्लिशमेंट के लिहाज से देखा और एडमिनिस्ट्रेटिव जस्टिस, यानी कि जो पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन है उनके अंदर भी जो निज़ाम है उसको भी पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेशन के जो कवानीन और ज़ाब्ते हैं उनके मुताबिक एडमिनिस्ट्रेटिव जस्टिस के मुताबिक जो है वो
میں اگر ایڈمنسٹریٹو جسٹس کے تحت دے دیا جائے تو جو ایک تصور ہے کہ پاکستان کے اندر جو عدل و انصاف کے نظام کے اندر جا کر جو ہے وہ ایک ایسا کردار اختیار کر لیا جاتا ہے جہاں پر حکومتیں انسٹیبل ہو جاتی ہیں، حکومتوں کی تشکیل کا کردار ہو جاتا ہے، اور اب تو یہاں تک پاکستان میں کہا جانے لگا تھا کہ پاکستان کے اندر ملٹری مارشل لا تو لگے نہ لگے، لیکن جو ایک جوڈیشل مارشل ہے وہ تو عملی طور پر نافذ رہا ہے۔ تو اسے کہتے ہیں کہ یہاں پر جو تصور ہے کہ ایک ادارہ کسی دوسرے ادارے کے اندر جو ہے وہ ایک ایسا کردار حاصل کر لیتا ہے کہ جس سے وہ ادارہ جو ہے وہ انصاف کے حق سے محروم ہو جاتا ہے، تو میں یہاں پر ایک ایسی ترمیم کر لیں جہاں پر یہ کہہ دیا جائے کہ تمام آئینی ادارے جو ہیں وہ اپنے دائرہ کار کے اندر جو ہے ایڈمنسٹریٹو جسٹس کے حقدار ہوں گے، اور اس طرح اس کے تحت جو ہے وہ ایک پولیٹیکل انسٹیٹیوشن جو ہے، چاہے وہ پارلیمنٹ ہو، چاہے ایگزیکٹو ہو، وہ بھی اپنے دائرہ کار کے اندر سزا اور جزا کا نظام جو ہے وہ اسی اصول کے مطابق قائم کریں گے جو سیاسی نظام وضع کرنا ہوگا۔ تو یہاں پر پھر یہ حکومت کو ختم کرنا، حکومتوں کو گرانا، حکومتوں کا احتساب کرنا وہ بے معنی ہو کر رہ جائے، تاکہ قانون سازی کا بھی جو تقاضے ہیں وہ بھی اسی پہلو پر پکے جائیں گے کہ ایڈمنسٹریٹو جسٹس جس کے اندر جو انصاف کے نظام کے اندر جا کر جو ہے وہ قانون سازی کے اندر جو انصاف کے فیصلوں کو جو ہے ایک سوالیہ نشان بنایا جاتا ہے۔ تو میں لیٹس ہوپ کہ اگر ہم اپنے نظام کو بہتر بنانا چاہتے ہیں تو ایک ایڈمنسٹریٹو جسٹس کا کانسیپٹ جو ہے وہ پیدا کر لیں۔ البتہ ضرورت اس بات کی ہے کہ اس ایڈمنسٹریٹو جسٹس کے ساتھ ساتھ جو ایڈمنسٹریٹو جسٹس کا جو نظام ہے اس نظام کو جو ہے وہ ہم مستحکم بنا دیں، یعنی کہ وہاں پر جو ہے وہ کوئی فرد یا کوئی گروہ جو ہے اس ایڈمنسٹریٹو جسٹس سے بالا تر نہ تصور کیا جا سکے، نہ ہو سکتا ہو۔ تو اس طرح کہتے ہیں اس نظام کے اندر جو ہے وہ اگر حکومتوں کو تبدیل کرنا ہے تو الیکشن سسٹم ہے، اگر کسی حکومت کو وقت سے پہلے ختم کرنا ہے تو ووٹ آف نو کانفیڈنس طریقہ کار ہے، اور اسی طرح ان کے اندر کرپشن کا اگر کچھ تصور ہے تو جو ادارے کے اراکین ہے تو اس کے اندر وہ ایک تنظیمی ڈھانچہ بنا دیا جائے کہ جس کے اندر جو پولیٹیکل انسٹیٹیوشن سے وابستہ میں وہ افراد جو ہے وہ ایڈمنسٹریٹو جسٹس کے طور پر کام کریں گے۔ ضروری نہیں ہے کہ وہ اس وقت کے جو ہے وہ حکومت آج خود اپنے لیے کوئی ایڈمنسٹریٹو جسٹس کا تصور بھی خود بنا لے، یا لیجسلیچر اپنے لیے خود ایک بنا لے، تو وہاں پر جا کر ایک ادارہ بنایا جا سکتا ہے جو انہی لوگوں پر مشتمل ہو جو پولیٹیکل انسٹیٹیوشن کے ساتھ ماضی کے وزرائے اعظم ہو سکتے ہیں، ماضی کے وزیر ہو سکتے ہیں، گورنر ہو سکتے ہیں، وزرائے اعلیٰ ہو سکتے ہیں، پارلیمنٹرین ہو سکتے ہیں، اسپیکر ہو سکتے ہیں۔ اس طرح کہ وہ جو ماضی کے اندر سیاسی نظام کے حوالے سے ایک مؤثر اور ایک اہم مقام پر فائز رہنے کے ساتھ ساتھ ایک بہتر کریڈیبلٹی کے ساتھ وابستہ رہے ہیں، تو میرا ان افراد پر مشتمل ایک ادارہ بنا دیا جائے جو سیاسی نظام سے وابستہ افراد کے تمام جو سرگرمیاں ہوتی ہیں اس سے متعلق جہاں قانون اور ضابطے کا اطلاق کرنا مقصود ہو وہاں پر وہ کیس اس کے ریفرنس کر دیا جائے۔ اس طرح جب ایک سیاسی نظام کو سیاسی افراد کے انصاف کے تحت پرکھا جائے گا یا تولا جائے گا یا نتیجہ اخذ کیا جائے گا، تو پھر وہاں پر ایک ادارہ دوسرے ادارے کے ساتھ محاذرائی کی جو کیفیت میں آ جاتا ہے اس سے نجات حاصل مل سکے گی، اور یقینی بات ہے کہ وہ افراد جو ایڈمنسٹریٹو جسٹس کے اہل تصور کیے جائیں گے وہ اپنے جو سوچ اور فکر کے ساتھ جو مقبولیت کا جو عوامی تصور ہے اس سے بھی نفی نہیں کریں گے۔ اس میں کوئی ایک ایسا عمل اختیار نہیں کریں گے جہاں پر جو کسی سیاسی طور پر جو ہے انہیں عوامی سطح پر کسی رد عمل کا سامنا کرنا پڑے۔ تو اس طرح کہتے ہیں کہ یہاں پر سیاسی سرگرمیوں سے وابستہ سیاسی افراد کو جو سیاسی سب سے بڑا سزا اور جزا کا جو طریقہ کار ہوتا ہے کہ انہیں عوام کے اندر جو ان کی مقبولیت ہے وہ اس کے اوپر ایک سوالیہ نشان جو ہے وہ بنا دیا جائے۔ تو جب یہ عمل جو ہے وہ ایک سیاسی نظام کو سیاسی افراد کے ذریعے سیاسی ادارے کے ذریعے ایڈمنسٹریٹو جسٹس کے تحت اختیار کیا جائے گا، تو جو محاذرائی کی جو پاکستان کے اندر جو کیفیت ہے جو عدم اعتماد کا سب سے بڑا محرک بنتی ہے، ہم اس سے نجات حاصل کر سکیں گے۔ لیٹس ہوپ کہ یہ ویژن جو ایڈمنسٹریٹو جسٹس کا ہے، جو اسٹیبلشمنٹ کو حاصل ہے، جو جوڈیشری کو حاصل ہے، وی ول ہیو دیٹ پرنسپل ایون ان دا پولیٹیکل سسٹم یا پولیٹیکل باڈی ایز ویل۔ تھینک یو۔